बहुत मेहरबानी शाहिद हसन साहब, शुक्रिया अदा करता हूँ आपका भी और आपके चैनल का भी। आपसे पहला भी मैं कोई 2 चैनलों पर ये बात जिक्र खैर हुआ, बड़ा आम मसला था। शायद मुझे लोग ये समझते हैं जिसका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से, क्योंकि तो मैं यहाँ से देखता हूँ। प्यारे भाई, बात ये जमहूरियत के अंदर और आइन के अंदर इस बातों का गुंजाइश बिल्कुल मौजूद है कि आप जितना ज़्यादा सूबे बनाएं तो आप ठीक, लेकिन मुल्क को भी वसाइल मसाइल देखना होते हैं। अब हमारा पास बदकिस्मती यही है कि जब सूबों का ज़्यादा बात आ जाते हैं तो वो एक सूबे का ज़्यादा लोगों के नज़र में होते हैं ना, कि वो जो है ना एक सूबे में 12 करोड़ लोगों को कब्जा किया हुआ है, पंजाब। अब वो 7 गैर जरूरी 7 दोस्तों को मिलाने की कोशिश करते हैं, 7 लोगों को उस मुसीबत में डालने की कोशिश, कभी सिंध पे हमला करके, कभी खैबर पख्तूनख्वा पे हमला करके, कभी बलोचिस्तान पे हमला करके। इधर भी करो, इधर भी करो, अगर बहुत जरूरी है। कहते 18 सूबे, 18 किस कहते में, सिंध को 2 कर लो, बलोचिस्तान को 2 कर लो, खैबर पख्तूनख्वा को 2 कर लो। एक एक तो है ना, एक के बजाय 2 हो जाएगा, 6 हो जाएगा। लेकिन पंजाब को 6 कर लो तो 12 सूबे बन जाएगा। और कैपिटल को कैपिटल ही रहने दो, क्योंकि कैपिटल जो है ना, मिसाल के जिस तरह 4 भाई होते हैं, सरबराह कौन होते हैं? बाप होते हैं, माँ होते हैं। अब अगर एक बाप को एक सूबे के साथ मिलाओ, एक भाई के साथ मिलाओ, तो आम रूटीन में मैं एक सादा मिसाल दे रहा हूं, दूसरा सबको तकलीफ होगा कि भाई हम भी तो बचे हैं ना, इसके तरफ कैसे चला गया। अब अगर ये कैपिटल और अजारा और मानसेरा और ये इलाके इसको साथ कैपिटल के साथ मिलाते हैं, एक तो मुझे हैरानतिया है कि भाई आवाम के बेहतरी के लिए अगर कोई चीज बनते तो इस पे आवाम का रेफरेंडम क्यों नहीं होते, अवामी नुमाइंदों से पूछगछ क्यों नहीं होते, सूबाई असम्बली पे और सेनेट पे डिबेट क्यों नहीं होते, कौमी असम्बली में और अपना इलाके के लोगों को, सरगर्दा लोगों को, सियासी लोगों को, जनाब लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन क्यों नहीं करते। अच्छा, अब मुझे जहां तक तारीख याद है तो एक तो उस पर शदीद रद्द अमल आ रहा है हजारे वालों का, और वाक बजानब है। मैं चारसदे मर्दान डिस्ट्रिक्ट से ओ के भी एक तजवीज़ पेश करता हूँ कि अगर सूबे बनने तो उसमें कोई मजायका नहीं है कि हजारा अलग सूबा बनना चाहिए, अगर वो मर्जी से, आवाम की मर्जी से। क्योंकि 2 भाई भी घर में रहते, 4 भाई भी रहते, एक वक्त आ जाते कि जब बच्चे ज्यादा हो जाते तो 2 भाई अलग अलग हो जाते, लेकिन बा में रजामंदी से। क्योंकि हम और वो जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो हम भाई की तरह रह रहे। दूसरे सूबे के मजा तब है जिसमें हर जुबान का बंदा रहता हो। अगर हमसे हजारा डिवीजन चला गया और हमसे मानसेरा चला गया, इसमें 3-4 जुबानें हैं, तो हमारा पास सिर्फ और सिर्फ पश्तो जुबान रह जाएगा, फिर वो मजा इसका ख़त्म हो जाएगा। अब हमारा पास पश्तो जुबान है, पिशावर में इनको जुबान है, हमारा पास अल्लाह तेरा भला करे अफरीदियों का जुबान है, हमारा पास जनाब बाजौड़ियों का, स्वातियों का जुबान है, उसके बाद अल्लाह तेरा भला करे हजारे का अपना एक बोली है, हजारे का अपना एक मुनफरद जुबान है, वो बड़ा खूबसूरत। मानसेरे का अपना एक जुबान है, फिर उसमें एक और भी है, एक स्वाति मतलब है, वो कौम है, बहुत बड़ा कौम, गुजर कौम बहुत बड़ा कौम है। अभी खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में गुजर कौम का एक करारदाद पास हुआ और वो जुबान। तो इसी तरह ये हर सूबे में रहते। अक्सर हमारा गवर्नर हाउस एबटाबाद में आ जाते, कभी चीफ मिनिस्टर हाउस भी एबटाबाद में आ जाते, तो ये लोग वहाँ चला जाते। ये उनके हजारे के एमएनए से और उनके सेनेटरों से और उनके सूबी असम्बली से पूछना चाहिए। राहदार खिलाफा जो है ना, ये अलग होना चाहिए। ये 4 सूबों का मरकज है, क्योंकि इधर मरकजी हुकूमत इधर बैठते, वजीर आजम इधर बैठते, सदर साहब इधर बैठते, चेयरमैन सेनेट इधर बैठते, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इधर बैठते। तो ये 4 सूबों से एक अलग कैपिटल दारुल खिलाफा जो है ना, ये एक अलग निज़ाम है, ठीक है। अब अगर ये एक सूबे का नाम दे दोगे, मिसाल के जिन्होंने तजवीज़ दिया, भाई तुम अपना तजवीज़ दे दो, आवाम से रेफरेंडम करो, हम अपना तजवीज़ दे देते। पहले भी इन्होंने जनाब इसी तरह जब उन्होंने कहा कि हमारा जनाब खैबर, हमारा पख्तूनख्वा सूबा बनाओ, सिर्फ पख्तूनख्वा बनाओ, तो पख्तूनख्वा के साथ उसी नवाज शरीफ ने जनाब रखना डाल दिया। पहला कहता है इसको हजारा पख्तूनिस्तान करो, फिर कहता है इसको खैबर, क्या नाम है, खैबर पख्तूनख्वा, खैबर डालो।
اب خیبر سے تمہیں کیا ملے؟ اب نہ اس کو پختونخوا بولتے ہیں، نہ اس کو خیبر بولتے ہیں، لوگ اس کو KPK بولتے ہیں. ٹھیک ہو گیا، نہ ہزارے کا ہو گیا نہ پختونوں کا ہو گیا. اب بات یہ کہ جہاں پر لوگ زیادہ ہے بھائی، یہ باقی اپنا جگہ پر ٹھیک ہے، پنجاب کے اندر کم از کم 4 صوبے بناؤ. باقی ہمارا پاس اگر آپ نے زیادہ صوبے بنانے، 20 بنانے، شاید میں نے اور آپ نے ایک پروگرام پہلا بھی کیا، تو آپ کے پاس پھر 20 صوبے بناؤ تو 20 چیف سیکرٹری چاہیے، 20 آپ کے پاس کمشنر چاہیے، 20 آپ کے پاس گورنر چاہیے، 20 آپ کے پاس وزیر اعلیٰ چاہیے، 20 آپ کے پاس اسمبلی ہال چاہیے. تو پھر یہ بڑھتے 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 یہ کدھر جائے گا؟ پھر اس میں سے جناب صوبائی اسمبلی کا ممبران اور پھر سینٹ کا پھر اور انہوں نے غریب کا بھی کوئی سوچنا ہے کہ نہیں سوچنا ہے، کوئی روٹی روزی کا. ادھر تو جناب جب بھی دیکھو پلانا جگہ پر 40,000 جو ہے نا وہ پوسٹ ڈیمالش ہو گیا. اگر مزدور کا، لیبر کا، چوکیدار کا، بیلدار کا، ڈرائیور کا اور سیکورٹی گارڈ کا اور سپروائزر کا اور کلر کا اور اسسٹنٹ کا اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر کا پوسٹ وائلیشن ہوتے تو یہ سینٹ کا وائلیشن کیوں نہیں ہوتے؟ یہ بالش کیوں نہیں ہوتے؟ یہ کیا نام ہے، قومی اسمبلی کی سیٹیں کم کیوں نہیں ہوتے؟ صوبائی اسمبلی کا کم کیوں نہیں ہوتے؟ اس میں وہ جو اعزازی سیٹیں ہیں وہ کم کیوں نہیں ہوتے؟ اس میں جو خواتین کا کوٹا ہے وہ کم کیوں نہیں ہوتے؟ کسی خواتین نے قانون سازی میں کوئی کام نہیں. جمہوریت کا قانون تھا، مشرف نے لایا تھا لوگوں کو راضی کرنے کے لیے، بڑے بڑے لوگوں نے کرنا تھا، جس کے بالکل غیر ضروری ہے. میں یہ تجویز آخری بس آپ کا آدھا منٹ لوں گا کہ ہزارے کا ایک بذات خود ایک تحریک بہت عرصے سے چلے، بابا در زمان نے کوئی 40-50 سال چلا ہے اور لوگوں نے چلا ہے، اور ان کا ایک ڈیمانڈ تھا کہ لیکن وہ ہزارہ صوبہ الگ چاہتے، وہ کیپٹل کے ساتھ ملانا نہیں چاہتے. اول تو کیپٹل کے ساتھ اس بات کو ہم پرزور مزاحمت کرتے کہ کیپٹل الگ، تاکہ ہر صوبہ اس پہ دعویٰ کرے کہ ہمارا ہے، پھر ہمارا شناختی کارڈ ہے اور پھر ہمارا زمین ہے اور پھر ہمارا وہ کلچر چارہ. لیکن اگر لازمن ہے تو پھر ایک کام کرے، ہزارے کو الگ صوبہ بنا دے، مری کو اسلام آباد سے ملا دے، پنڈی کو اسلام آباد سے ملا دے، یہ ایک الگ صوبہ ادھر بنا دے، ہزارے کو الگ صوبہ بنا دے. اب یہ جناب وہاں سے یہ کیا تماشا ہے جناب، مری کا خدمت اسلام آباد والا زیادہ کر سکتے یا لاہور والا زیادہ کر سکتے؟ میرا خیال میں اسلام آباد والا زیادہ کر. لیکن میں پھر بھی کہوں گا کہ دارالخلافہ لگو، باقی اگر صوبے بننے تو پنجاب بڑا صوبہ اس میں بناؤ، باقی 2 ایک بناؤ، لیکن عوامی رائے اس کو اہمیت ملنا چاہیے، اس کو تقویت ملنا چاہیے. عوام کے نمائندے، عوام کے رائے، یہ اسی طرح نہیں کہ بس کچھ 4 بندے بیٹھ کے تجویز آ گیا اور اسی طرح کر لو، یہ بات غلط ہے. میں نے ایک اور چینل پر بھی بات کیا تو میں آپ کا شکر گزار بھی ہوں. ناظرین، ہمارے پاس آپ کے معلومات کے لیے، اور آپ جب ہمیں میسج کرتے بے ساچا، آپ جب ہمیں ٹیلی فون کرتے تو ہم آپ کو سلوٹ پیش کرتے، ہم آپ کے مسائل پر بات کرتے. ہمارا کیا کل ہوگا، لیکن جو تھوڑا بہت ہمارا ذہن اور خیال میں ہوتے تو ہم عوامی رائے موجودہ حکمرانوں تک پہنچاتے. جو لوگ فیصلہ کرنے والا ہے، جن کے پاس یہ پاور ہے، ہم عوام کا رونا دھونا، ان کے مسئلے مسائل گلی کوچوں کا ان تک پہنچانے کی کوشش کرتے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.